ओपनिंग लाइन्स के लिए, ओपनिंग नोट्स के लिए मैम अनिला याद और इतने चैलेंजेस ख़वातीन को अपनी प्रोफेशनल लाइफ के साथ साथ फिर घरेलू ज़िंदगी के जो टास्क होते हैं उसके साथ इनकी ये जो जद्दोजहद है, जो टाइम ये यहाँ पे हमारे लिए निकालती हैं कि हम में से कुछ ख़वातीन यहाँ पे इकट्ठे हों और कोई ना कोई इसका आउटकम हो, तो ये कमेंडेबल है। और आज के दिन के हवाले से ऑल्दो के हम सब जो वर्किंग वुमेन हैं, हमें पता है कि हम दोहरी ज़िम्मेदारियाँ निभा रहे होते हैं, क्योंकि हमारा माशरा इस तरह का है कि हमारे मर्द तो वो प्रिविलेजेस लेते हैं चाइल्डहुड से लेके अपनी ज़िंदगी के बुढ़ापे तक, कि वो मेल हैं तो उनको एक अलग से अहमियत और उनकी अलग से एक इम्पोर्टेंस है। उनके ऊपर सिर्फ एक ही ज़िम्मेदारी है कि उन्होंने घर के कफ़ील होने की हैसियत से बच्चों को पालने के लिए कमाई करनी है। मैं अक्सर बात करती हूँ कि ख़वातीन पता नहीं किस मिट्टी की बनी होती है कि उनके अंदर आप अर्निंग कर रही है तो फिर आप इधर डोमिनेट होने की कोशिश करते हैं। अच्छा, इसके अलावा अगर तालीम वाले स्टूडेंट्स, बिजनेस वाले सारे जो है वो एक तरह से हमारी सोसाइटी को कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, लेकिन मुझे जो टॉपिक दिया है और जो टाइम दिया है उस हदूद में रहते हुए मैं कोशिश करूँगी कि अपनी बात आज के दिन के हवाले से मुकम्मल करूँ। आज जो है मेंटल हेल्थ वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे मनाया जा रहा है, जो दोनों चीज़ों को बैलेंस लेकर चले तो वो फरिश्तों से अफजल और यकसा तवज्जो दे और बैलेंस रखे तो वो आसमान के फरिश्ते जिनसे अपना माशरा भी बिगड़ रहा है, नई नस्ल भी बुरी तरह से तबाहियों में गिरी हुई है। अगर बनाया है अपने इंसान तो कोई मकसद तो होगा अपना। के हवाले से लिखने के लिए कहा था, जो है वर्किंग वुमेन के हवाले से यहाँ पर जमा किया गया और ये वाकई बहुत अच्छा स्टेप है। और अनीला और सालिहा शाहिदा, मैं इस फॉरम पे कहना चाहूँगी इस तरह के मज़ीद स्टेप्स और मज़ीद इसको वसअत देने के साथ साथ ऐसे मज़ीद स्टेप्स उठाने चाहिए। मतलब अभी मैं यही कहना चाहूँगी कि इसके बाद से कोशिश करूँगी कि मैं वीकेंड्स खास तौर पर वीकेंड्स पे जो है मतलब मैं इस तरह की चीज़ें अटेंड ना करूँ और घर पे रहूँ। बाकी जो डेवलपमेंट हम जैसों के लिए बहुत खूबसूरत कलमात हैं। परवरदिगार फरमाता है कि तुम अपनी ज़िंदगी कामों को 3 हिस्सों में डिवाइड कर लो, एक अपने लिए, एक अपनी फैमिली के लिए। अगर मैंने सुनी ना हो तो पीछे से आके मुझे जरूर बता देंगे कि भाई इसने ऐसा किया, ठीक है कि नहीं, ठीक है कर लिया उसने, लेकिन अगर वो जुर्मदार है भी तो उसका जहनी जो है ना सेहत बुनियादी इंसानी अगर उसका हक है तो कोई ऐसा बंदा नहीं है कि लाके उसको समझा दे कि भाई आपने ये गलती की, आइंदा दोबारा ऐसी गलती ना करे। हाँ का एक खौफ होता है कि फ्यूचर में क्या होगा, कल क्या होगा, परसों क्या होगा, ये हम जब सोचते रहते हैं तो दैट कैन कॉज डिप्रेशन। वो कि वी आर नॉट बिलीविंग ऑन आवर गॉड, कि हम अपने रब से जुड़े हुए नहीं हैं, कि हमारा जो पास में हो गया है हम कुछ नहीं कर सकते हैं, वो जो होना था वो हो गया है। तो आप जितना उसके बारे में सोचेंगे आप अपने आप को डिप्रेस करेंगे, मतलब उसका कोई फायदा नहीं है। पास में हाँ मैं ये ना करती उस टाइम पे, अगर ऐसे ना बोलती, ऐसा ना करती, मतलब पास्ट हो गया, आप उसमें से निकल आए। और दूसरा फ्यूचर है, फ्यूचर तो अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता। आपका फ्यूचर आपके अल्लाह ने आपके लिए क्या रखा हुआ है। बाज़ दफ़ा हमारे रब ने हमारे लिए इतनी खूबसूरत चीज़ें रखी हुई होती हैं, इतना अच्छा कुछ रखा हुआ होता है, लेकिन हम अपने खौफ में उस चीज़ को ऑन नहीं कर रहे होते हैं कि हमसे हमारी होती बच्चों की। तो जब मैं पढ़ाती हूँ तो मुझे बहुत ज़्यादा जो चीज़ मैं फील करती हूँ दैट इज़ द थैंकलेसनेस एटीट्यूड, कि हम जो है बहुत ज़्यादा थैंकलेस हैं। मतलब हम ये नहीं देखते कि अल्लाह ने आपका शुक्र हमें अदा करना चाहिए कि उसके अंदर कोई डिफेक्ट नहीं है, आप बीमार नहीं हैं। एक छोटा सा फंक्शन है किडनी का, लेकिन किडनी जब काम करना छोड़ देता है तो फिर आप डायलिसिस जैसे ये चीजें आप इनको भूल जाएं कि कुछ भी नहीं है, आपके पास इतनी ब्लेसिंग एक हेल्दी इंसान के तौर पर आप काम कर रहे हैं। तो यहाँ पे फिर हम आते हैं कि वो थैंक नजमा साहिबा ने इतना गाइड किया, इतना कॉन्फिडेंट दिया हमें, हम जूनियर थे वहाँ पे, जिसमें हमें ये नहीं पता था कि क्लास में जाके कैसे पढ़ाना है। तो आप यकीन करो मैं सुमेरा बाजी से बाजी कहूँगी क्योंकि अक्सर मैं इनको बाद में बाजी कहती थी, तो इनसे मैं सीख के जाती थी। आप यकीन पर जो सब्जेक्ट मुझे मिलता था
تو یہ مجھے سکھاتی تھی کلاس میں سر کروانا ہے، تو وہ خراب ہو جاتی ہے، اسپیشلی جو ہے نا مینٹل ہیلتھ جو ہے نا ہماری خراب ہو جاتی ہے. تو یہ میرا ذاتی ٹھیک ہے، یہ میرا ایک مشورہ ہے. دوسرا، لیڈرشپ کی جہاں پہ بات کریں، میں صدیقہ کی بات سن رہی تھی، واقعی میں ایسا ہے خواتین کی جہاں پہ لیڈرشپ ہے نہیں ہے خواتین کی اپن تو، اگر ہے تو وہاں پہ کچھ جگہوں پہ ایسے ہیں کہ ہم آن ہی نہیں کرتے. بہت سارے اگر 100% میں سے 10% خواتین اس کو آن کرتی ہیں، باقی خواتین وہ ذمہ داری لینے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. ایون اگر ہم کسی پرائمری اسکول کے ہیڈ بھی بنانا چاہیں تو وہ خاتون ہماری ٹیچر کہتی ہیں میں کام کروں گی لیکن میں ہیڈ نہیں بنوں گی. مطلب ہم اس کو آن ہی نہیں کرتے. ہم خود کہتے ہیں نہیں ہم لوگ کام تو ہم کریں گے لیکن کسی میل ٹیچر کو آپ یہاں پہ ہیڈ بنائیں. تو ہمیں پہلے اپنے آپ کو لیڈر بنائیں. ذہنی طور پر ہم لیڈر نہیں ہیں تو ہم کس طرح اپنے رائٹس مانگتے ہیں؟ ہمارے اندر وہ اسکل ہی نہیں ہے کہ ہم اپنے آپ کو لیڈرشپ ہے ہی نہیں، کام کرنے کے لیے تیار ہیں لیکن کہتے ہیں ہیڈ کسی اور کو بنائیں، کام سارا میں کروں گی. اسی طرح مڈل اسکول، ہائی اسکول میں بھی ٹیچرس کہتے ہیں کہ مجھے ہیڈ نہ بنائیں، کام سارا میں کروں گی اور کسی میل کو یہاں رکھیں. اسسٹنٹ کمشنر یا پھر ایسی یا پھر دوسرے ڈپارٹمنٹ میں جو پوسٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں وہ لوگ ہمارے لیے بھی کچھ مختلف ایکٹیویٹیز کے علاوہ بھی ہماری مینٹلی ہیلتھ کے حوالے سے بھی اس فورم کو یہاں پہ کرنے میں یا آرگنائز کرنے میں انہوں نے بہت اپنا رول کیا ہے. تھینک یو سو مچ. اور یہ لوگ بھی کر سکتے ہیں، نہیں تو ہمیں یہ زیادہ تر کمیونٹی کے لوگ یا پھر سوشل ایکٹیوسٹ یا پھر آرگنائزیشن وغیرہ کرتے ہوئے ہم دیکھ رہے تھے. تو میں یہاں پہ ایز اے بزنس وومن میں بتا دوں، بلتستان میں اس طرح کے فورم یا تو یہ سیمینارز وغیرہ آپ لوگ سیمینارز کے ذریعے 1 ڈے مناتے ہیں اور ہم تو روزانہ اس کا فیس کر رہے ہوتے ہیں. اور ورکنگ وومنس کے ساتھ میرا زیادہ تر ظاہر لین دین بہت زیادہ ہے. تو ایک وومن جو ورکنگ وومنس کے علاوہ جو ہاؤس وائف جو بار بار سننے کو مل رہا ہے، میں کہتی ہوں کہ ہاؤس وائف وہ بہت فل ٹائم جاب کرنے والی خاتون ہے، وہ ہاؤس وائف نہیں ہے. وہ ہاؤس وائف نہیں ہے کیونکہ ہمارا ایک ٹائم لیمٹ ہوتا ہے، یا گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ میں جو لوگ جاب کرتے ہیں کہ آپ نے اتنے ٹائم تک بیٹھے اس کے بعد آپ فارغ. لیکن ہاؤس وائف کا بھی بہت بڑا رول ہوتا ہے، تمام گھر والوں کے فیس وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں اور وہ فل ٹائم جاب کے ساتھ اپنے گھر میں اتنے سارے فیسز کو وہ دیکھ رہی ہوتی ہے. سب سے زیادہ اسٹریس تو ان کو ہوتا ہے. اور ہم میں اور ایک ایسے بندے میں جو کہ مینٹلی ڈسٹربڈ ہے، یہی فرق ہے کہ میں اور آپ ان چیزوں کو کوپ کر سکتے ہیں، میں اور آپ ان چیزوں کو ہینڈل کر سکتے ہیں. لیکن جو مینٹلی اسٹریسڈ کا شکار لوگ ہوتے ہیں وہ اس کو ہینڈل نہیں کر سکتے. تو قابل رحم ہوتے ہیں وہ لوگ جو آپ کے ارد گرد ہیں، اور میں اور آپ بہت آسانی سے ان کو یہ کہہ کر چھوڑ دیتے ہیں وہم کی بیماری ہے. میں اور آپ یہ کہہ دیتے ہیں کہ مینٹلی ڈسٹرب ہے، اس کو کون رشتہ دے گا. میں اور آپ یہ کہہ دیتے ہیں کہ چھپاؤ اس کو کہ یہ سائیکیٹرک دوائیاں کھاتے ہیں. آپ نے اس فورم میں بیٹھ کر یہ نہیں بتانا کہ ہاؤ مینٹلی اسٹرانگ آئی ایم. ہم نے یہ بتانا ہے کہ ہم نے کیسے اپنے معاشرے کے ان لوگوں کو نکالنا ہے جو مینٹلی طور پر اپسیٹ ہیں، اور اپنے گھر سے یہ چیز شروع کرنی ہے. فار ایگزامپل میرے گھر میں میرا بھائی مینٹلی اگر ڈسٹرب ہے تو کیا کرتی ہیں آپ اس کے لیے؟ زیادہ سے زیادہ چند بیٹھ کر کیا آپ اس کے کمرے میں 2-4 اس سے گفتگو کرتے ہیں؟ کیا میرے اور آپ کے پاس اتنا ٹائم ہے کہ اس سے پوچھیں کہ کاز کیا ہے، مسئلہ کیا ہے، کیوں اس طرح ہو؟ ہم دوائیاں دیتے ہیں، بٹھا دیتے ہیں، ڈاکٹر کو لے جائیں گے، واپس لے کر آئیں گے، دیٹس اٹ. تمام میری بیٹی کو نہیں آتے تھے، ابھی اسکول جانے کے بعد اس کو آئی فون کے تمام کیا بولتے ہیں ماڈلس کے بارے میں پتہ چلے. اس کو نہیں پتا تھا کہ زندگی میں لگژریس چاہوں گی، اور خاص کر ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا انہوں نے ہم سے بہت زیادہ کوآپریٹ کیا اس سیمینار کو آرگنائز اور اس کو سکسیسفل کرنے میں. اور جو اسپیکرس تھے ہمارے